अस्सलामु अलैकुम। लो जी, आज मेरे लिए बड़ी खुशी का दिन है कि एक हमारे हाई कोर्ट के सामने उनकी टांग हमारे सामने ही शुगर की वजह से ना टांग कट गई थी, तो उसका आज कानूनी टीवी की तरफ से और आपके दोस्तों के ताउन की वजह से हमने चैरिटी का काम किया, उसकी टांग लगवाई है। वो उनको मैं आपको दिखाता हूँ, चलते हुए वो आ रहे हैं, कैसे लग रहे हैं। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। बड़ी खुशी हो रही है भाई, है माशाल्लाह। लात लग गई? नहीं तो अल्लाह अल्लाह काम कर दे। ठीक, चल के दिखाओ, ज़रा चल के दिखाओ। वाह वाह जी वाह, मज़ा आ गया, मज़ा आ गया, मज़ा आ गया अब्बास भाई। ये जी अब्बास भाई की शुगर की वजह से टांग कट गई थी, तो कैसी फिट हुई है? अच्छी फिट हुई है? हाँ जी, अच्छी लगी है ना? बहुत शानदार। हाँ, खोलने में उतारने में कोई मसला तो नहीं होता? कोई मसला होता है खोलने उतारने में? हाँ, नहीं पानी की तरह दिए तंगी। हाँ, दिखाओ जी, ज़रा दिखाओ, देखिए कि हाँ जी, ये देखें जी टांग माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त है, बहुत ज़बरदस्त है जी। सर, तो आपने देख लिया है कि जो मैंने आपको ये वीडियो दिखाई है, मैं इधर दिल से बड़ा खुश हूँ कि सर जी ये आपके ताउन से ही होता है सारा कुछ। आप इतना प्यार करते हैं, कानूनी टीवी से मोहब्बत का इजहार करते हैं। तो देखें, एक आदमी जो चल नहीं सकता था वो कानूनी टीवी की मार्फत और अल्लाह की मेहरबानी से वो आज चल रहा है। तो बहुत खुश हूँ मैं, आज बहुत खुश हूँ। आप सब लोग मुझे मुबारकबाद बर्थडे की दे रहे हैं ना, ये वाली मुबारकबाद ही दें। अब आ जाए जी सियासी जनाब। आज जो वीडियो है ये दो हिस्सों पे मुश्तमिल है। एक हिस्से में मैं आपसे खिताब करूंगा और एक हिस्से में शेख अब्दुर्रहमान एडवोकेट साहब खिताब करेंगे। सर जी, बिल्ली थैले से बाहर आ गई है, ये तो आपको पता है ना। सबसे पहला मुतालबा आज क्या किया है इसने, असद कैसर ने, कि सबसे पहले बानी को निकालो। और उसकी बहन कह रही थी, उन्हें कहा जी मैं नहीं निकलना, पहले कारकुनों निकालो। और सर जी रोंदी है यारा ना ले के भरावां दा, ठीक है ना सर। असल बीमारी यही है कि इमरान कहता है मुझे जेल से निकालो। और जो मैंने सुबह वीडियो बनाई है ना कि हुकूमत जनाब ये सौदेबाजी कर रही है कि तुसी 47 फार्म का जिक्र ना करो तो असी तुहानू अडियाला चो बनीगाला भेज दें। तू मुरा हाजी बगोयम, मैं तोरा गाजी बगो। नामंजूर नामंजूर, मेरे सारे 100 कमेंट्स उसके ऊपर आ चुके हैं। उन्होंने कहा जी नामंजूर नामंजूर कि इमरान 47 फार्म की हुकूमत को चैलेंज नहीं करेगा और हम उसको बनीगाला भेज देते हैं जनाब। ये कोई तरीका है? वो आपका मुजरिम है। मैं तो पहले शहबाज से बड़ा सख्त नाराज़ हूँ और गुस्से में मेरा लहजा जो है ना, आप देख रहे हैं ना, हो जाता है। मदीने गए सी और जिन्होंने मदीने मस्जिद नबी की बेहुरमती की थी, मोहम्मद बिन सलमान को कह के उनको छुड़वा के ले आया, तो इतने कहता जी मैं PTI के बंदे छुड़वा के ले आया। वो तुम्हारे मुजरिम थे। वो उन्होंने इस्लाम की तौज़ीक की थी, उन्होंने इस्लाम मस्जिद नबी में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम और उनकी तस्दीक की थी। आप गए हैं उधर और बन के तो आ गए। शहबाज, तेरी ये मफामत वाली पॉलिसी हमें कबूल नहीं है, नहीं है, बिल्कुल कबूल नहीं है। अभी तुम कहते हो कि इमरान खान 47 फार्म दा और हुकूमत के मैंडेट को चैलेंज ना करो और हम आपको जनाब जेल से उधर भेज देंगे बनीगाला या पेशावर। यही छोड़ने वाली बात है ना, छोड़ने वाली बात है। बेटा तुम करो सही। ये देखो इधर मैं करके कह रहा हूँ, ये तुम्हें फ़ौज बताएगी कि जो फ़ौज के साथ ज़्यादती करता है उसके साथ आप डील नहीं कर सकते। शहबाज जी आपको मैं बता दूँ। बाकी उड़ान प्रोग्राम बहुत ज़बरदस्त चल रहा है। उड़ान प्रोग्राम तो अल्लाह के फजल से पाकिस्तान तरक्की की तरफ गामजन हो गया है। इसको हम हुकूमत को मुबारकबाद दे रहे हैं और ये कह रहे हैं, और ख्वाजा साहब कह रहे हैं, ख्वाजा आसिफ, कि इमरान देते इतबार ना करो, ए साकितुल इतबार हो गया है। साकितुल इतबार का मतलब जिसका इतबार उठ जाए, अरबी का ये लफ्ज़ है, ठीक है ना। तो ख्वाजा आसिफ की गल मनो। और ख्वाजा आसिफ कहते मैनू तो इन्होंने जड़ा ना मुज़ाकरात की हवा ही नहीं लगन दी, ठीक है, इसको वो करो। और इसके अलावा जनाब एक और ख़बर आई है, मैंने कहा आपके साथ वो कर लूँ कि सब का वज़ीर आला मानीमेंटल का, इसके सारे वज़ीर आला करप्ट थे। उस्मान बुज़दार पंजाब का, KPK का महमूद खान और गिलगित बल्तिस्तान का खालिद खुर्शीद खान। पता है आज उसको कितनी सज़ा हुई है? आज उसको 34 साल की सज़ा हुई है। हम यारा दोज़ख ही जाएगा। ये सारे इमरान के यार ही ऐसे हैं, सब ऐसे हैं।
اس لیے آپ ان کو جو ہے نا ان کے اوپر کوئی اعتبار نہیں ہے. اور یہ انہوں نے جو آج پریس کانفرنس کی ہے کہ عمران کو ہم سب سے پہلے چھڑوائیں گے, تو ان کو شرم آنی چاہیے کہ وہ کیسی باتیں کرتے ہیں. اور اسی کے اوپر میں نے ابھی شیخ صاحب سے کوئی گفتگو کی ہے, تو وہ بڑی اچھی گفتگو آپ کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں. شیخ صاحب یہ بتائیں کہ آپ نے میری گفتگو تھوڑی سی سن لی بھی ہے, تو یہ جو عمران کو چھوڑنے کا پروگرام بن رہا ہے, یہ کیوں بن رہا ہے, کیا پریشر ہے؟ سب سننے والوں کو السلام علیکم. اور سر پہلے تو بتائیں اتنا سا قانونی ٹی وی سے غائب کیسے ہو گئے تھے؟ سر بس میں ذرا چھٹیوں میں باہر گیا اچھا ہوا تھا. ٹھیک ہے. اچھا سر, عرض یہ ہے کہ یہ تو ہم ڈسکس کر رہے ہیں کہ جو یہاں پر حالات بنائے جا رہے ہیں, اس کو باہر نکالنے کے طریقے ڈھونڈے جا رہے ہیں. ایکچوئل پیچھے کیا چیز ہے جو یہ سارا کچھ کرنے پہ حکومت کو مجبور کر رہی ہے, ہمیں تو اس پہ بھی تو فوکس کرنا چاہیے. ہاں جی. یہ سر بیسیکلی امریکہ کا پریشر ہے. اچھا بالکل. اور یہ بات میں نے بہت عرصہ پہلے بھی کہی تھی, میں دوبارہ دہراؤں گا کہ جو ٹرمپ انتظامیہ ہے وہ اپنے اوتھ سے پہلے, ٹرمپ کے اوتھ سے پہلے عمران خان کو جیل سے باہر دیکھنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے. اب اس کے پیچھے ان کو کیا بینیفٹ ہے, عمران خان کا ان کو کیا بینیفٹ ہے؟ ایک کہ یہ جو فضل الرحمان صاحب کہا کرتے تھے کہ یہ یہودیوں کا ایجنٹ ہے, ہاں, تو یہ بھی اس چیز سے ثابت ہو رہا ہے کہ امریکہ کیوں پریشرائز کر رہا ہے. کوئی سینیٹر اٹھ کے اس کے حق میں فری عمران خان, جبکہ وہ تو اسلامی ممالک کو تباہ کر رہے ہیں. ہاں, کسی ایک لیڈر کے لیے کبھی انہوں نے اس طرح کہا ہو کسی ایک ملک کے کسی کے بھی بارے میں؟ یہ اسپیسیفکلی عمران خان کے لیے یہ امریکہ اتنا باولا کیوں ہو رہا ہے, اس پہ تھوڑا سا سوچنا پڑے گا. نمبر 2 سر, بیسیکلی نا امریکہ ورلڈ آرڈر کو لے کے چلتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے اندر جو ملک آتے ہیں جس کی اس کو ضرورت ہوتی ہے, جیسے افغانستان کے لیے اس کو پاکستان کی ضرورت تھی, پاکستان کے اندر اس وقت اس نے مارشل لا لگائے رکھا. جتنی دیر تک امریکہ نے وہاں پر اپنی کاروائیاں عراق میں اور افغانستان میں کرنی تھی, اس کو یہاں پر مشرف چاہیے تھا. پھر اس کے بعد اس نے اپنی مرضی کے لوگ لانے ہوتے ہیں, اور یہ جو عمران خان ہے یہ اس کی مرضی کا بندہ ہے. اب وہ کیسے؟ سر بیسیکلی یہ 2 سپر پاورز کی آپس کی جنگ ہے جس میں یہ پاکستان کو یوز کریں گے. کیسے؟ آپ دیکھیں کہ عمران خان نے جس وقت گورنمنٹ سنبھالی پاکستان میں, اس نے سب سے پہلے سی پیک بند کیا. یہ پریکٹیکلی طور پہ کس کا بینیفٹ ہوا؟ امریکہ کا. بالکل. نواز شریف گورنمنٹ ہو یعنی نون لیگ کی گورنمنٹ ہو یا پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہو, یہ کبھی سی پیک یا چائنا کے پروجیکٹس نہیں روکتے. یہ عمران خان نے سب سے پہلے یہ آپ ایکٹس دیکھیں, باتیں نہ سنیں, یہ یعنی کہ یہ سارا ٹھیک ہے کہ وہ یہودیوں کا ایجنٹ ہے, وہ جھوٹ بولتا ہے. یہ وہ ایک لیٹر نکال کے ہمیں وہ سائفر دکھایا کرتا تھا, یہ ایک ڈرامہ تھا. بیسیکلی یہ ساری گیم پرو امریکہ ہے یہ بندہ. چلیں, یہ سر آپ کی بات آپ نے ثابت کر دی. اب یہ بتائیں, جو حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ اگر یہ 47 فارم یا حکومت کو چیلنج نہ کرے تو اس کو بنی گالا ہم پہنچا دیں گے. آج جنگ اخبار کی رپورٹ بھی آئی ہے ساری, اور حکومت اس کو چھوڑ دے گی, تو یہ 47 فارم کی جو ہے نا حکومت کو چیلنج نہیں کرے گا, اس کے بارے میں تھوڑا. سر دیکھیں, اس ملک کے اندر کوئی بھی کام جو ہے نا اگر آپ اسٹیبلشمنٹ سے ہٹ کے کرتے ہیں وہ کامیاب نہیں ہوتا. بس یہ بہترین پوائنٹ ہے. یہ گورنمنٹ کو ہم میسج دینا چاہتے ہیں کہ اگر تو آپ اسٹیبلشمنٹ کو آن بورڈ نہیں لے رہے, 9 مئی کو بلانا چاہ رہے, تو پھر تو میرا خیال ہے آپ کی بھی ناکامی کا سفر شروع ہو گیا. ہاں جی, یہ میرا آج کا پیغام ہے. بالکل ٹھیک ہے. تھینک یو سر, شیخ صاحب, تھینک یو.